बर्फ़ बारी इस वक्त मैदानी इलाकों में भी हो रही है। पटन के कुछ एक इलाके जहाँ पे इस वक्त भी मैदानी इलाकों में काफ़ी तेज़ बर्फ़बारी हो रही है। कुछ देर पहले हमने आपको दिखाया था कि टंगमग में जो है वो बर्फ़बारी कितनी तेज़ हो रही है और जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रश जो है हमने टूरिस्टों का देखा। और वहीं पे हमने ये भी देखा कि सड़कों पे काफ़ी ज़्यादा सिकड़ है, फिसलन काफ़ी ज़्यादा है सड़कों पे, क्योंकि बर्फ़बारी के चलते हुए जहाँ पे चिलकलान चल रहा है। और ये बर्फ़ जैसे ही पड़ेगी और शाम जैसी होती जाएगी कि ये बर्फ़ सड़कों पे जम जाएगी, उसके कारण जो है फिसलन काफ़ी ज़्यादा सड़कों पे होगी। तो आप एहतियात करके गाड़ी चलाएं, जहाँ पे भी आप ट्रैवल करें एहतियात कीजिए और कोशिश कीजिए कि गुरेज करना ट्रैवल करने से, क्योंकि इससे पहले भी एडवाइजरी जो है एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जारी की गई है। चाहे गुलमर्ग के हाई रिच इलाके हो, दूधपत्री हो, सोनामर्ग हो, वहाँ के हाई रिच के जो इलाके हैं वहाँ पे जो है एडमिनिस्ट्रेशन ने एडवाइजरी जारी की है कि वहाँ पे आप दूर दराज पहाड़ी इलाकों की तरफ फ़िलहाल मत जाइएगा, क्योंकि आज और कल जो महकमे मौसमियात ने कहा है कि बर्फ़बारी काफ़ी ज़्यादा होगी। हैवी स्नोफॉल जो है वो पहाड़ी इलाकों में हो सकता है। और वहीं पे हमने देखा कि आज टंगमर्ग, गुलमर्ग में बर्फ़बारी, सोनमर्ग में बर्फ़बारी, वहीं पे कई एक इलाकों में बर्फ़बारी। और इस वक्त हम पटन के इलाके में हैं, जहाँ पे इस वक्त मैदानी इलाकों में बर्फ़बारी काफ़ी तेज़ हो रही है और बर्फ़ भी अच्छी खासी जमा हो गई है, क्योंकि दुनिया भर से लोग इस मौसम में टूरिस्ट घूमने फिरने के लिए यहाँ पे वादी में आते हैं। उनको भी एहतियात करने की ज़रूरत है कि वो भी अगर किसी भी जगह ट्रैवल करें एडवाइजरी देख के वहाँ पे ट्रैवल करें। और गुलमर्ग की तरफ अगर जाते हैं आप, हमने आपको पहले भी दिखाया वहाँ पे चेन ब्लॉक्स बांधने हैं, उसके बाद आप गुलमर्ग की तरफ जा सकते हैं। और उससे जो छोटी गाड़ियाँ हैं वो गुलमर्ग की तरफ ट्रैवल नहीं करेंगी। महकमे मौसमियात ने प्रेडिक्शन की थी आफ्टरनून, जैसे कि उन्होंने कल प्रेडिक्शन की थी कि 4 तारीख को जो है वो यहाँ पे बर्फ़बारी होगी, मगर प्रेडिक्शन सही नहीं निकली। मगर आज जो है बर्फ़बारी कहीं एक जगहों से खबरें मौसूल हो रही है, बर्फ़बारी हो रही है। कुपवाड़ा के पहाड़ी इलाके देखिए वहाँ पे बर्फ़बारी हो रही है। टंगमर्ग, गुलमर्ग में हमने आपको दिखाया बर्फ़बारी हो रही है। इस वक्त पटन के कहीं एक इलाके जो है ऊपर वाले, पटन से ऊपर वाले जो इलाके हैं, तिलगांव, वानीगाम की बात करें, वहाँ पे खईपुरा की बात करें, मगलपुरा, गुडारपुरा, दर्दपुरा, बुहरवानी, वहाँ पे बर्फ़बारी जो है वहाँ पे बर्फ़बारी हो रही है। और मौसम काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, अब्रू आलूद है। सर्दी में भी काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ है और सर्दी भी काफ़ी ज़्यादा है। हमने इससे पहले भी देखा डिप्टी सीएम ने जो है इनॉग्रेशन की थी, कुछ एक मशीनों की जो नई मशीनें जो है बर्फ़ उठाने के लिए जो है वो लाई गई है। अब कितनी टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है, कैसे बर्फ़बारी रोडों से क्लियर होगी, क्या एडमिनिस्ट्रेशन कामयाब होगी, लोगों को मुश्किलात का सामना इस बर्फ़बारी में करना ना पड़े, इस चीज़ की हम उम्मीद करते हैं। और जो अगर मैकेनिकल डिपार्टमेंट की बात करें, उन्होंने कहा कि हम ऑन टोज है, हम रेडी है। मशीनों का भी हमने एक डेमोन्स्ट्रेशन देखा कि मशीनें नई लाई गई है, मशीनें कहा गया है कि मशीनें हमारे पास बहुत है। अब देखने वाली बात ये होगी कि बर्फ़बारी जैसे आज और कल हैवी बर्फ़बारी पड़ेगी और उसके बाद देखना होगा कि कितना काम जो है बर्फ़ क्लियरेंस कितनी जगह पे होगा। क्या जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो वैसे ही काम तेज़ करेगी, वो भी बहरहाल देखने वाली बात होगी, उस पर भी नज़र होगी। मगर इस बर्फ़बारी के चलते हुए जहाँ पे कुदरत के सामने इंसान मददगार होता है, और यहाँ पे हमें देखना पड़ेगा, क्योंकि बर्फ़बारी काफ़ी, जैसे महकमे मौसमियात ने प्रेडिक्शन की है, काफ़ी तेज़ स्नोफॉल होगा। और आप देखेंगे कि इस वक्त भी काफ़ी तेज़ स्नोफॉल जो है वो हो रहा है। और शाम तक बर्फ़ अगर इसी स्पीड से बर्फ़ गिरती रही तो शाम तक बर्फ़ अच्छी खासी जमा हो सकती है। और अगर आप घर से बाहर निकल गए हैं, घर वापस जल्दी आइए, क्योंकि रोडों पे फिसलन होगी, शायद आपकी गाड़ी फिर चलेगी नहीं। खासकर इस इलाके के लिए तिलगांव, वानीगाम, खईपुरा, मगलपुरा या बाकी इलाकों की, दर्दपुरा, क्रेडी की, काउचक, शेखपुरा की बात करें, वहाँ पे लोग जो है अगर घरों से बाहर है वो जल्दी घर आए, क्योंकि इसके बाद शायद आपको गाड़ी भी न मिले। और अगर आप अपनी गाड़ी में ट्रैवल करें तो एहतियात करके गाड़ी चलाएं, क्योंकि रोडों पे काफ़ी ज़्यादा फिसलन होगी। बर्फ़बारी भी अच्छी खासी हो रही है, बर्फ़ भी अच्छी खासी जमा हो रही है। तो इसके कारण आप जल्दी से घर आइए और कहीं आपकी गाड़ी या आपको गाड़ी न मिले और कहीं आपकी गाड़ी इस बर्फ़ में फंस न जाए। फिलहाल सभी लोगों से ये दरख्वास्त है कि वो अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। आप अपनों के लिए बहुत ज़्यादा कीमती है, इसलिए अपना एहतियात करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप घर से बाहर आप जल्दी घर आइए और
گھر میں بیٹھنا جو ہے وہ مناسب ہوگا، کیونکہ برف باری کے چلتے ہوئے ہم نے دیکھا کہ کافی زیادہ پھسلن جو ہے روڈوں پہ ہے۔ آج بھی ہم نے دیکھا انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ کافی فلائٹیں جو ہے وہ کینسل کرنی پڑی، کیونکہ ویزیبلٹی اتنی نہیں تھی، اور کافی دنوں سے ہم دیکھ رہے سردی میں بھی کافی زیادہ اضافہ ہوا تھا، اور آج بھی ہم نے صبح صبح دیکھا سردی کافی زیادہ تھی۔ لوگ امید کر رہے ہیں کہ برف باری کب ہو، اور یہ برف سب کو مبارک ہو، اور یہ برف کے چلتے ہوئے لوگوں کو جو ہے وہ لوگ اس چیز کی امید کرتے تھے کہ برف باری کب ہو۔ اس برف کا مزہ جہاں پہ دنیا بھر سے لوگ بھی لے رہے، وہیں پہ یہاں کی لوکل عوام بھی اس برف باری میں جو ہے وہ مزہ لے رہے ہیں، اور باغی مالکان کے لیے، جو کسان زمینداری کے ساتھ جو لوگ وابستہ ہے، جو کسان بھائی ہے ہمارے، ان کے لیے بھی یہ فائدہ مند ثابت ہوگی، اور آنے والے ٹائم میں پانی کی قلت بھی نہ رہے۔ فی الحال آپ دیکھیے برف کا مزہ لے لیجئے، اور میں آپ کو دکھاؤں گا کہ کتنی برف ہو رہی ہے۔ یہ دیکھیے کتنا ہیوی سنو فال ہو رہا ہے، اور یہ سنو فال کے چلتے ہوئے گاڑیاں بھی اب سنو فال کے نیچے دھیرے دھیرے آنے لگی ہیں، اور یہ آپ دیکھیے گراؤنڈ پہ بھی اچھی سنو فال جو ہے وہ اور یہ آپ دیکھیے کتنی برف باری ہو رہی ہے، اور جہاں جہاں سے بھی اب آپ موسم دیکھیے، موسم کتنا خراب ہے، ابر آلود بادل چھائے ہوئے ہیں، برف کافی تیز ہے یہ برف، اور اگر شام تک یہ رہی۔ پلوامہ میں بھی لائٹ سنو فال ہو رہا ہے، بہت ماشاءاللہ بہت خوب، سب کو مبارک ہے، شین چھ سارنی مبارک، تو اللہ تعالیٰ بنائینی رحمتک شین، تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں، سب لوگ دعا کریے، جو لوگ کشمیر سے باہر ہے اس برف باری کو مس کر رہے تھے دیکھنا، وہ بھی اس برف باری کو کافی سنو فال ہو رہا ہے، اور جو لوگ باہر سے دیکھ رہے اس خوبصورت موسم کو مس کر رہے تھے، خاص کر برف باری کو مس کر رہے تھے، وہ یہ نظارہ گھر بیٹھے بیٹھے دیکھ سکتے ہیں، اور برف کتنی تیز ہو رہی ہے، اور تمام لوگ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں۔ عادل احمد صاحب بہت بہت شکریہ، عادل صاحب ماشاءاللہ بہت خوب، اور اس برف کے موسم کا مزہ بھی الگ ہے، مگر روڈوں پہ کافی زیادہ پھسلن ہے، اس لیے آپ احتیاط کریے، اور یہ آپ دیکھیے یہ برف دھیرے دھیرے جب اب جمع ہو جائے گی، شام تک یہ برف جم جائے گی، روڈوں پہ پھسلن کافی زیادہ ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔ پہلگام میں بھی، جی ہاں، پہلگام میں بھی برف باری جو ہے سنو سٹارٹ ہوگی، بہت مبارک، سب کو برف مبارک ہے، اور اس برف کے چلتے ہوئے لوگ اس برف کا مزہ لے سکے، اور یہ برف ہمارے لیے رحمت کا سبب بنے، اس کے لیے ہم دعا کرتے ہیں، اور یہ برف پیڑوں کے لیے بھی کافی زیادہ ضرورت ہے، باغوں کے لیے بھی کافی زیادہ ضرورت ہے، اسے پانی بھی بہت زیادہ میسر ہوتا ہے۔ بہت شکریہ ظہور احمد صاحب، نجار صاحب بہت شکریہ، عادل رافر صاحب ویلکم، تھینک یو سو مچ، نثار احمد بٹ صاحب بیوٹیفل، بہت بہت شکریہ نثار صاحب آپ کا بھی لکھنے کے لیے، آپ تمام لوگوں کا شکریہ۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام، رفت صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ کو بھی ہماری طرف سے، قیوم صاحب آپ کا بھی شکریہ۔ اٹس بیٹر ٹو اسٹے ہوم، بالکل صحیح بات ہے، اگر آپ کوشش زیادہ کریں گھر میں ہی رہنا، اور یہ گھر میں زیادہ سیف آپ رہیں گے، اور زیادہ آپ کو اس مصیبتوں کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اور یہ آپ دیکھیے گاندربل میں بھی امتیاز بیگ صاحب بارشیں ہو رہی ہے، بارہمولہ کی کہیں ایک جگہوں سے بارشیں ہو رہی ہے، وہیں پہ جو میدانی علاقے ہیں شری نگر میں بھی ہم نے اس سے پہلے سنا تھا کہ وہاں پہ بھی ہلکی جو ہے وہ بارشیں ہو رہی ہے، اور وہیں پہ یہاں پہ بھی برف باری ہو رہی ہے۔ بہت بہت شکریہ جی، گاندربل میں بارشیں ہو رہی ہے، بٹ عادل صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا لکھنے کے لیے، تمام لوگوں کا شکریہ جو بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور آپ اس برف باری کو انجوائے کر سکتے ہیں، بہت شکریہ جی۔ پٹن کا یہ علاقہ ہے، کولکتہ سے ہمیں دیکھ رہے ہیں روپ احمد صاحب، بہت بہت شکریہ، السلام علیکم، وعلیکم السلام، روپ صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ تمام لوگوں کا، آپ اپنا وقت نکالتے ہیں، قیمتی وقت ہمیں دیکھتے ہیں، آپ لوگوں کا شکریہ۔ اور یہ آپ دیکھیے برف، اننت ناگ میں بھی برف سٹارٹ ہوگی، اوکے، اننت ناگ میں بھی برف سٹارٹ ہوگی، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے، عاشق احمد صاحب رامبند میں بھی کچھ نہیں، تو چلیے دعا کرتے ہیں کہ وہاں پہ بھی برف ہو، وہاں پہ بھی بارشیں ہو، اس چیز کی دعا ہم کر سکتے ہیں۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فی الحال موسم جو ہے وہ ابر آلود بنا ہے، محکمے پہلے ہی ایڈمنسٹریشن نے ایڈوائزری جاری کی ہے، آپ ہائی ریچز پہ نہ جائے، وہاں کی اور جانے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ وہاں پہ کافی زیادہ مشکلیں ہوں گی، برف زیادہ ہوگی، سکٹ زیادہ ہوگا، اور آپ کو بہت زیادہ خطرہ لاحق ہوگا۔
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपका भी। दाइमन एमडी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। भट्ट आदल साहब गांधरबल में भी रहन, बहुत बहुत शुक्रिया जी। राजौरी में भी थैंक यू सो मच। अल्लाह आपको भी सलामत रखे, आप सबको अल्लाह सलामत रखे, बहुत शुक्रिया जी। चौधरी साहब कुछ लोग लिख रहे हैं कि घर में ही रहना ज़रूरी है। लोलपुरा टंगमग, बहुत बहुत शुक्रिया जी। राथर साहब आपके भी शुक्रिया। रेन स्टार्टेड इन टाउन पटन में भी चले बारिशें हो रही, मेन पटन में। रेन स्टार्ट इन सोपोर, चले सोपोर में भी बारिशें हो रही है। इसका मतलब है जो प्लेन इलाके हैं, मैदानी इलाके हैं, वहाँ पे बारिशें, और थोड़ा सा जो पटन से इर्द गिर्द गांव है वहाँ पे बर्फबारी बर्फबारी हो रही है। निसार साहब बडगाम में भी स्टिल विदाउट स्नो, चले कोल्ड इन बिजबिहाड़ा अनंतनाग, बहुत बहुत शुक्रिया जी। बिजबिहाड़ा में भी अभी बर्फ़ नहीं पड़ रही, तो उम्मीद करते हैं बर्फ़ पड़े और बर्फ़ से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा। मैंने आपको पहले ही कहा कि बर्फ़ से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा। अनंतनाग में नोरेन और बहुत बहुत शुक्रिया। शीन सारनी मुबारक। नो स्नो इन श्रीनगर, सोपोर में भी बारिशें हो रही। अहमद तौसीफ लिख रहे, बहुत बहुत शुक्रिया जी तौसीफ जी, आपका भी। आदिल अहमद साहब बहुत बहुत शुक्रिया। कंगन में बारिश पड़ रही है। मुदस्सिर साहब बानहल में नहीं। चलिए बानहल में भी बारिशें पड़े, बर्फ पड़े, तो इस चीज़ की हम उम्मीद करते। बाबर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। श्रीनगर में रेन शुरू हो गई, चलिए बहुत शुक्रिया जी आपका। शुक्रिया तमाम लोगों का, आपका भी शुक्रिया सुनील भाई, आपका भी शुक्रिया शारिक भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का। इस वक्त हम बिल्कुल नॉर्थ कश्मीर के पटन इलाके से आपको ये लगातार तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहाँ पे बर्फबारी काफ़ी तेज़ जो है वो हो रही है। बांडीपुरा में बारिशें हो रही है, शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया। वीरनाग में भी स्नो हो रहा है शायद, कुछ लोग हमें लिख रहे हैं, और तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, दिल से शुक्रिया। टंगमग गुलमर्ग में स्नोफॉल हो रहा है, यूसमर्ग में भी स्नोफॉल हो रहा है, तुजर शरीफ में भी, इस्लामाबाद में भी, पुंछ में भी बारिशें हो रही है। क्या हो रहा है? भट्ट आदिल साहब बहुत बहुत शुक्रिया जी। यूसमर्ग में स्नोफॉल स्टार्टेड, बहुत बहुत शुक्रिया। जम्मू में नहीं हो रही, यूसमर्ग में कुछ नहीं। चलिए शौकत अहमद लिख रहे हैं यूसमर्ग में कुछ नहीं है। अनंतनाग में भी धूप है अनंतनाग में। आरिफ लिख रहे हैं, आरिफ पठान साहब बहुत बहुत शुक्रिया जी। त्राल में भी नहीं है। लाइट स्नो इन काजीगुंड, बहुत बहुत शुक्रिया। मंजूर अहमद बहुत बहुत शुक्रिया, मंजूर साहब आपका भी। बारामूला में रेन हो रही, बारिशें बारामूला में भी हो रही, बहुत शुक्रिया जी। बडगाम में भी नहीं हो रहा, स्नो हो रहा है, स्टार्टेड इन बडगाम। ओके, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, आपका भी शुक्रिया, बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रिया। शीन अकलेट सारनी तमामन मुबारक। सोपोर में भी स्नोफॉल स्टार्टेड, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। गुलाम रसूल साहब लिख रहे हैं, गुलाम रसूल साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका लिखने के लिए। फिलहाल सबको ये बर्फबारी के चलते हुए, हालांकि अब थोड़ा सा बर्फ कम होगी, मगर जो लावीपुरा में भी क्या हो रहा है, बहुत शुक्रिया जी तमाम लोगों का। बहुत शुक्रिया। बर्फ के साथ साथ अब हल्की बारिशें भी हो रही है। रेन स्टार्ट निशात शालीमार श्रीनगर से, चलिए बहुत शुक्रिया आपका भी लिखने के लिए। नो स्नो इन बडगाम, चलिए बहुत शुक्रिया। तुजर शरीफ बैक सुनो, पुलवामा में ये नहीं हो रहा, बीरवा में भी नहीं हो रहा, बडगाम में भी रुक रुक के हो रहा है, ऐसा कुछ लोग लिख रहे हैं। ये जी यहाँ पे मौसम काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, काफ़ी बादल छाए हुए हैं, और मेहरबानी करके आप अपना ख्याल रखें। रुक रुक के बडगाम में बारिशें बर्फ़ हो रही है, आप अपना ख्याल रखिए। इस मौसम में ज़्यादा कोशिश मत कीजिए घर से बाहर निकलने की। कोरनाग में 3 इंच स्नो हुई है, ऐसा कुछ लिख रहे हैं। वानी मुश्ताक साहब बहुत बहुत शुक्रिया, बीरवा से हमें लिख रहे हैं, बहुत शुक्रिया वानी साहब आपका लिखने के लिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए। कोशिश कीजिए अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए, आप अपनों के लिए बहुत ज़्यादा कीमती। अगर आप ट्रैवल करें तो आराम एहतियात करना बहुत ज़रूरी है, और कोशिश कीजिए ऐसी गिरती हुई बर्फ़ में आप घर से बाहर। 2 बडगाम में 2G रेन, ओके ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया जी तमाम लोगों का जुड़ने के लिए। फ़िलहाल बर्फ़ जो है काफ़ी तेज़, एक बार फिर सर्दी, काफ़ी ज़्यादा सर्दी में शदीद इजाफा हुआ। त्राल में नहीं हो रही है, बहुत शुक्रिया त्राल से हमें अपडेट करने के लिए। वॉच इन शुपियन से देख रहे कुछ लोग। नो
پلوامہ سے کچھ نہیں ہو رہا ہے۔ چلیے بہت شکریہ ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے، امتیاز صاحب آپ کو بھی شکریہ، منظور احمد صاحب آپ کو بھی شکریہ، امتیاز بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ جی، تمام لوگوں کا شکریہ جو لوگ ہمارے ساتھ جڑے ہیں۔ والا ٹاؤن سری نگر میں سنو نہیں، چلیے سری نگر میں سنوار میں بھی نہیں ہو رہی، چلے بہت بہت شکریہ جی آپ تمام لوگوں کا، مگر یہاں پہ برف کافی تیز جمع بھی ٹھیک ٹھاک، کوکرناگ میں لائٹ سنو فال ہو رہا ہے جناب، شکریہ بہت بہت شکریہ سمیر گلزار صاحب، بہت شکریہ۔ بیروا میں کیا ہو رہا ہے؟ بیروا میں بھی کم سے کم، بدروا میں، بیروا میں، کیلر میں، نتھنگ ان کوکرناگ، اننت ناگ سوری، راجوری میں بھی نہیں ہو رہی، بارشیں ہو رہی ہے، چلے بارشیں ہلکی ہلکی راجوری میں ہو رہی ہے، ایسا عاظم صاحب لکھ رہے، بہت بہت شکریہ۔ پٹن میں بارشیں ہو رہی ہے بھائی، چلے بہت بہت شکریہ عمران بھائی آپ، یہاں پہ اچھی خاصی برف ہو رہی ہے۔ یہ کہاں پہ ہے؟ بالکل یہ تلگام وانیگام والا علاقہ ہے، سنو فال ان مچھل، چلیے بہت بہت شکریہ۔ کلگام میں بھی نہیں ہے، چلیے کلگام میں نہیں ہو رہی، تنویر صاحب لکھ رہے شاید اننت ناگ میں موسم خراب ہے، یون صاحب لکھ رہے بہت بہت شکریہ، اویس بھائی نتھنگ ان اننت ناگ، نتھنگ ان اننت ناگ، بہت بہت شکریہ جی آپ کا بھی لکھنے کے لیے۔ صدق بٹ صاحب لکھ رہے لون بارہمولہ میں سنو ایٹ لیسٹ 1 انچ، اوکے بہت بہت شکریہ، بارہمولہ میں 1 انچ بتا رہے لون بھائی۔ محمد بشیر صاحب بہت بہت شکریہ، جاوید احمد صاحب سب کو پتہ ہے ڈرامہ مت کرو، چلیے بہت اچھی بات ہے، سب کو پتہ ہے جموں میں بھی کچھ ہو رہا ہے، بہت اچھی بات ہے۔ شوکت صاحب آپ کو بھی شکریہ بہت بہت، اور یہاں پہ برف جو ہے کافی ٹھیک ٹھاک ہوئی ہے اور ہو بھی رہی ہے، بہت شکریہ جی۔ سری نگر میں بارش سٹارٹ ہوگی، کچھ لوگ لکھ رہے ہلکی ہلکی بارشیں سری نگر میں پڑ رہی ہے، اور یہاں پہ بھی برف باری، پلوامہ میں جو ہے وہ بادل چھائے ہوئے، زبیر صاحب لکھ رہے بہت بہت شکریہ زبیر بھائی آپ کا ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے، بہت شکریہ آپ کا، آپ تمام لوگوں کا شکریہ جتنے بھی لوگ اس لائیو براڈ کاسٹ میں جڑے ہیں، جتنے بھی لوگ ہمیں اپڈیٹ کریں مختلف جگہوں سے۔ گلمرگ میں ٹنگمرگ گلمرگ میں ہیوی سنو فال ہو رہا ہے، وہ تو بالکل دیکھا ہم نے۔ لار گاندربل میں بارشیں ہو رہی ہیں بار بار، بٹ عادل صاحب لکھ رہے بہت بہت شکریہ جی۔ فیروز احمد خان صاحب بہت بہت السلام علیکم، وعلیکم السلام، بہت بہت شکریہ جی۔ نو سنو فال ایٹ کلگام، بہت شکریہ۔ جموں میں کلاؤڈی ہے موسم، تو ایسا خان فضا لکھ رہے، لون زین صاحب بہت بہت شکریہ۔ سعید مختیار صاحب آپ کو بھی شکریہ جی جڑنے کے لیے ہمارے ساتھ۔ رفیع آباد میں بھی خان پٹن کی جگہ سنو فال ایٹ اننت ناگ، چلیے کچھ لوگ لکھ رہے ہیں سنو فال مختلف جگہوں سے، جو اننت ناگ کے مین علاقے ہوں گے وہاں پہ شاید برف نہیں پڑ رہی ہوگی، جو میدانی علاقے ہیں، چاہے لال چوک کی بات کریں، نئی بستی کی بات کریں، شاید جو ارد گرد گاؤں ہے، پہاڑی علاقے ہیں، وہاں پہ برف باری ہوتی ہوگی، تبھی توصیف ملک صاحب بہت بہت شکریہ جی۔ ویسے ہی ٹنگمرگ گلمرگ میں برف باری ہو رہی، پہاڑی علاقوں جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں پہ برف باری ہو رہی، مین ٹاؤن میں مین سٹی میں ابھی برف نہیں ہو رہی، اور جو ارد گرد گاؤں ہیں وہاں پہ ہو ہیوی، سوپور میں ہیوی بارشیں بارہمولہ میں ہو رہی ہے، بہت بہت شکریہ جی۔ پلوامہ میں بھی بادل چھائے ہوئے ہیں، ایسا ارمان ملک لکھ رہے، بہت بہت شکریہ ارمان بھائی آپ کا بھی شکریہ۔ بادل چھائے ہوئے، تو اگر بارش گرتی ہے، برف گرتی ہے، تو اس سے کم جو ہے ڈرائینس سے اور نجات ملے گی۔ زبیر بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا، اس پیار محبت اس شفقت کے لیے بہت شکریہ آپ کا، تہہ دل سے سبھی لوگوں کا شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ اور جتنے بھی لوگ ہیں جہاں پہ بارشیں نہیں ہو رہی ہے، برف نہیں گر رہی، وہاں پہ سردی میں زیادہ اضافہ ہوگا، تو کوشش کریے برف جو ہے رحمت کا سبب بنے، یہ برف ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، ہمارے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ اس سے کافی لوگ جو ہے، اس سے کافی لوگوں کا
جو روزگار ہے وہ چلتا ہے، کیونکہ برف پڑے گی، ٹورسٹ زیادہ آئے گا، ہوٹل والا، گاڑی والا، کونی والا، باقی کافی لوگ جو ہے اس سے چلتے ہیں۔ اور کشمیر کی رونق بھی ہے اس موسم میں، جس نے برف نہیں دیکھی وہ شاید کچھ نہیں دیکھے گا۔ اور وہیں پہ کپواڑہ میں بھی 5 جی سنو فال، کپواڑہ میں بھی برف ہو رہی ہے۔ بہت بہت شکریہ جی آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے، اور برف کو دیکھنے کے لیے دنیا بھر سے لوگ آتے ہیں۔ ڈار جاوید صاحب پیار اور محبت کے لیے بہت شکریہ آپ کا بھی، تمام لوگوں کا شکریہ۔ سنو سٹارٹ ہے، چلیے بہت شکریہ، سنو سٹارٹ ہے۔ طارق صاحب کہاں سے سنو سٹارٹ ہو گیا وہ بھی لکھ لیجئے، جگہ کا نام لکھ لیجئے۔ تو جہاں پہ لوگ دنیا بھر سے دیکھنے کے لیے آتے ہیں، وہیں پہ کشمیر کی کافی جو لوگ ہیں وہ جو گھر سے باہر ہے، کشمیر سے باہر ہے، جاب کرنے کے لیے یا پڑھنے کے سلسلے میں باہر ہے، ان لوگوں وہ لوگ بھی اس برف باری کو کافی زیادہ مس کرتے ہوں گے، تو وہ بھی دیکھیں۔ کسی آپ لوگوں کے پیار کے لیے، محبت کے لیے بہت بہت شکریہ جی ڈار جاوید صاحب، بہت شکریہ آپ کا۔